تمہارے دل من بعد ذالک اس کے بعد فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ سو یہ پتھر کی طرح ہو گئے. پتھر کی طرح ہو گئے اور اشد قسوہ یا ان سے بھی زیادہ سخت. وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ اور بے شک پتھروں میں سے بعض ایسے ہیں کہ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ کہ ان سے نہریں چلتی ہیں، نہریں بہتی ہیں، نہریں نکلتی ہیں. وَإِنَّ مِنْهَا اور بے شک پتھروں میں سے کچھ ایسے ہیں کہ لَمَا يَشَّقَّقُ کہ پھٹ جاتے ہیں. فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ پھر نکلتا ہے اس سے پانی. وَإِنَّ مِنْهَا اور بے شک پتھروں میں سے کچھ ایسے ہیں کہ گر پڑتے ہیں. لَمَا يَحْبِطُ گر پڑتے ہیں من خشیت اللہ اللہ کے ڈر سے. وَاللَّهُ اور اللہ بِغَافِلٍ بے خبر نہیں اور اللہ تعالی غافل نہیں ہے عما ان کاموں سے تعملون جو تم لوگ کرتے ہو. پھر تمہارے دل سخت ہوں گے اس کے بعد سو یہ پتھر کی طرح ہوں گے یا ان سے بھی زیادہ سخت. اور بے شک پتھروں میں سے کچھ ایسے ہیں کہ بہتی ہیں ایسے نہریں اور بے شک پتھروں میں سے کچھ ایسے ہیں کہ پھٹ جاتے ہیں پھر نکلتا ہے اس سے پانی. اور بے شک پتھروں میں سے کچھ ایسے ہیں کہ گر پڑتے ہیں اللہ کے ڈر سے اور اللہ غافل نہیں ہے بے خبر نہیں ہے ان کاموں سے جو تم لوگ کرتے ہیں. اللہ جل جلالہ نے سورۃ البقرہ کے رکوع نمبر 5 کے اندر جو ہے اس آیت کریمہ میں یہودی اہل یہود کے لیے اللہ رب العزت نے ان کے دلوں کے سختی کے متعلق دین سے بے دوری کے متعلق کیا فرمایا. اس سے پہلے اللہ جل جلالہ نے بنی اسرائیل کے ایک مقتول اور قاتل کا ذکر فرمایا اور ایک مرد صالح کا ذکر فرمایا. اور ذکر فرمانے کے بعد جو مقتول جانور یعنی گائے کا گوشت کا ٹکڑا اس کو لگایا تو وہ زندہ ہو گیا اور وہ گوشت کا ٹکڑا
लगा दिया और उसने खुद ही खड़े होकर बतला दिया कि मेरा कातिल फला, और फौरन वो गिर गया, मर गया। तो अल्लाह ताला ने इसके नतीजे में बयान फरमाया कि जिस तरह मैंने इसे जिंदा किया, मोहताज दिलों के गोश्त के टुकड़े से ही वो जिंदा होता, मैं बगैर गोश्त के टुकड़े के भी जिंदा कर सकता था। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंतजाम फरमाया था कि बनी इस्राइल के मर्दे साले के जो है अखराजात का माली मदद उस तक पहुंचानी थी, और दूसरी बात खिदमत का सिला दुनिया में खजानों की सूरत में उसे देना था। उखरवी एतबार से तो उसके लिए सिला था ही, नेमतें दी ही अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से, दुनिया में भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उन्हें इनामात से नवाजा। तो इसके जिक्र करने के बाद फरमाया कि जिस तरह मैंने इस मकतूल को जिंदा किया, इसी तरह मैं तुम लोगों को भी जिंदा करूंगा। जो सब मर जाओगे तो एक दिन आएगा क़यामत के दिन, फिर मैं तुम लोगों को भी जिंदा करूंगा। अल्लाह इसी तरह जिंदा करेगा जिस तरह अल्लाह रब्बुल इज्जत की कुदरत से वो मकतूल जिंदा हो गया, इसी तरह पूरी कायनात के लोग कब्रों से जिंदा होकर मैदान हश्र की तरफ दौड़ेंगे। तो अब इस आयत करीमा में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पत्थर की 3 तरह के पत्थरों का जिक्र फरमाया कि एक पत्थर वो है कि जिससे पानी खूब बहता है, चश्मे जारी रहते हैं, खूब बहता है, और एक किस्म पत्थर की वो है कि जिनसे पूरी तरह चश्मे और बहने तो जारी नहीं होती, लेकिन वो फटते हैं और फटकर उससे थोड़ा थोड़ा पानी रिसता है, थोड़ा थोड़ा पानी निकलता है। नहरों की तरह तो नहीं निकलता, चश्मे की तरह तो नहीं बहता, थोड़ा थोड़ा पानी उनसे जाहिर होता है। और तीसरी किस्म पत्थरों की ऐसी है कि इन 2 पत्थरों का तो कोई काम नहीं कर सकता, जैसा आंखों से दूर दिखाई देते हैं आज के दौर में भी। आप देखेंगे पहाड़ों से, पहाड़ी इलाके में चले जाओ, जगह जगह अल्लाह रब्बुल इज्जत के हुक्म से पत्थरों से पानी निकल रहा है। पत्थर जो है अपने अंदर से चश्मे से फूट रहे, निकल रहे, और इसी तरह किसी जगह पर चश्मे तो नहीं निकल रहे, लेकिन हाथ तो तक रहते हैं पानी से। पानी की नमी जो है उनसे अया होती है। तो कुछ पत्थर तीसरी किस्म पत्थरों की ऐसी है कि जिनके अंदर पहले किस्म पत्थरों के यानी कि पूरी तरह चश्मों का बहना ऐसा तो नहीं है, और ना ही उनसे नमी जाहिर होती है पानी की, बल्कि तीसरी किस्म पत्थरों की ऐसी है कि वो अल्लाह के डर से, अल्लाह के खौफ से गिर पड़ते हैं, अपनी जगह से हिलकर वो गिर पड़ते हैं अल्लाह के खौफ से, पहाड़ की चोटियों से, पहाड़ की बुलंदियों से, अपनी जगह से, और खुद ब खुद जो है हिल जाते हैं, गिर पड़ते हैं। तो ये क्या है? अल्लाह के खौफ से। तो ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिस तरह इंसानों को अकल अता फरमाई, तो इस तरह की अकल जानवरों के पास है, लेकिन जानवर क्या है? समझते हैं। और पत्थर जो है ये जवाहरात में से है, और इंसान और जानवर ये हैवानात में से है। तो इंसानों में अकल अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सबसे ज्यादा अता फरमाई, और हैवानात को इंसानों के मुकाबले में उन्हें दुरुस्त और गलत की कोई उन्हें इम्तियाज नहीं है, न उनके लिए कोई पकड़ लकड़ है कि तुमने गलत काम किया है, दुरुस्त काम किया तो अल्लाह उस पर अज़ाब। तो हाँ, किसी ने ज्यादती की होगी तो जानवरों से भी उसका हिसाब होगा, लेकिन उनके अंदर अकल इंसानों जैसी थी। और तीसरा नंबर आ जाता है जवाबात का, जिस तरह ये पत्थर वगैरह है, दरख्त वगैरह है। तो ये पत्थर जो है इनका अंदर अकल तो नहीं है, लेकिन इनका अंदर हिस्स है, इन्हें कुछ ना कुछ समझने की हिस्स है, कुछ ना कुछ शऊर है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने शहर को उन्हें अता फरमाया है। तो उस हिस्स के मुताबिक ये समझते हैं, उस हिस्स के मुताबिक ये परखते हैं, समझते हैं, और उसके मुताबिक ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की तस्बीहात भी करते हैं। व इन्नी शैइन इल्ला युसब्बिहु बिहम्दिही, एक हर चीज अल्लाह रब्बुल इज्जत की तस्बीहात करते हैं, चाहे वो पत्थर है, चाहे वो दरख्त है, चाहे वो चरिंदे हैं, चाहे वो परिंदे हैं, चाहे वो इंसान है, चाहे वो
اتنے نرم ہو جاتے کہ جس طرح کے پانی پتھروں سے چشمے بہتے ہیں کہ اس کا اتنے ہی دوسروں کا احساس کیا اندر پیدا ہوتا ہے. اتنے دن کے غریبوں کے لیے محتاجوں کے لیے دستوں کے لیے لوگوں کے لیے اللہ کی مخلوق کے لیے انتظار ہو جائے. چلو اتنے نہ ہو گئے کم از کم کچھ نہ کچھ دوسرے حصے درجے کے پتھر کی طرح کچھ نہ کچھ اثر کے دل کے اندر دوسرے کے احساسات کا ہوگا, دوسرے کے حق کو حق سمجھنے کا ہوگا, دوسرے کی تکلیف کو تکلیف سمجھنے کا ہوگا. یہ اپنے آپ کی کچھ نہ کچھ عبادت ہی کر رہے تھے, کچھ اللہ کی بات کر ہی چل رہے تھے. پھر تیسری قسم کچھ پہلی دو قسم کی نہیں, تیسری قسم ایسی کہ پتھر بھی اللہ کے ڈر سے اپنی جگہ سے گر پڑتے ہیں. تو ان کے اندر کم از کم تیسری قسم جو پتھر کی پہلی دو قسموں کے مقابلے کم درجے کی ہے, کم از کم ان کے اندر اتنا ہی ڈر پیدا ہو جاتا اللہ کو زندہ جتنا کہ اس پتھر کا ہے جو اپنی جگہ سے اللہ کے خوف سے گر پڑتا. کم از کم ان کے دل اتنے ہی نرم ہو جاتے, اتنی سے اتنا ذرا سا اندر اللہ کا ڈر پیدا ہو جاتا کہ کتنی نعمتیں اللہ کو عزت نے عطا فرمائی, کتنی مرتبہ ان پر اللہ کو عزت نے عذاب کو فرمایا, ان پر ٹال دیا, عذاب کو جو ہے ختم فرما دیا. کتنے اللہ کو عزت کی نعمتیں ان پر نشاور ہوئی. کم از کم ان کے دلوں کے اندر تیسرا درجہ جو پتھر کا ہے اسی کی طرح ان کے دل کے اندر تھوڑا سا ڈر پیدا ہو جاتا. لیکن اتنے ہی سمجھ سے نہ تو پہلی قسم پتھر کی اتنا نرم ہوئے کہ پوری طرح لوگوں کے ذریعے کے دل بچھ کر, لیکن دوسری قسم پتھر کی طرح ان کے دل نرم ہوئے کہ پوری طرح کچھ نہ کچھ تک ان کے دل نرم ہوتے. اور جب پہلی دو قسم تیسری قسم ہی پتھر کی کہ اللہ کے ڈر سے وہ بھی بس اپنے ہل جاتے ہیں, اپنی جگہ چھوڑ دیتے ہیں اللہ کے خوف سے. کم از کم یہ کے اندر اتنا ہی خوف پیدا ہو جاتا. تو یہ پتھروں سے بھی زیادہ سخت ہوئے, پتھروں سے بھی زیادہ ان کے دل سخت ہوئے کہ اپنے رب کی چاہت کے مطابق زندگی نہ ہوتا, نبیوں کے طریقوں پر زندگی نہ ہوتا, رب چاہیے زندگی نہ ہوتا. اور ہر وقت کے اندر جو ہے ایک ضد اور ایک اعتراض کے ساتھ ہو گیا کہ اپنے رب کی بات نہیں چلنا بلکہ جو ان کا دل چاہے گا اس کے مطابق ہوگا, اس کے مطابق زندگی بسر کرو. تو اللہ رب العزت نے ان کے مطابق اہل یہود کی عادات کے مطابق بتایا کہ اس طرح کے اہل یہود. تو پتھروں میں کچھ ایسے بھی ہیں جو اللہ کا خوف سے کرتے ہیں, اور ممکن ہے کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جو اللہ کے خوف سے نہیں کرتے, کسی اور وجہ سے اپنی جگہ سلسلے میں جاتے ہیں نہیں جاتے ہیں. لیکن کچھ ایسے بھی ہیں اللہ کے ڈر سے وہ ہل جاتے ہیں, بس اللہ ایسا بھی ہوتا ہے, گر پڑتے ہیں, ہل جاتے ہیں. تو انسانوں کے دل جو ہے اتنے سخت نہیں ہونی چاہیے, اتنے سخت نہیں ہونی چاہیے کہ اللہ رب العزت کے احکامات کو کی طرف ذرا بھی ان کی نظر جائے. انسانوں کیسا ہی ہو کم از کم اتنا جو اس کے اندر اتنی طرف جو اتنا ڈر اور خشیت الہی جو ہو کہ اللہ کا جو نام آئے, جب ظلم ہوتا ہوا دیکھے, کسی کو نافرمانی کرتا ہوا دیکھے یا اپنے دل میں کسی مسئلہ آئے تو اللہ کا ڈر ایسا مانے ہو جائے اور خراب ہونے کے لیے کہ وہ ان سے بچ جائے, ظلم کرنے سے بچ جائے, گناہ کرنے سے بچ جائے, دوسرے کے دل کو درد سمجھ کر, دوسرے کے درد کو درد سمجھ کر اور اپنا درد سمجھ کر زندگی گزارے, اور دوسرے کی تکلیف کو اپنی تکلیف سمجھ کر زندگی گزارے. تو انسانوں کے دل اتنے ڈر ہونے چاہیے, سخت نہیں ہونی چاہیے, اللہ کو عزت کی چاہت کے مطابق زندگی گزارنی چاہیے. تو اسی کی طرف کی آیات کریمہ میں اشارہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ فرمائے کہ پھر تمہارے دل اس کے بعد سخت ہو, تمہارے دل اس کے بعد سخت ہو گئے. کہ جب میں واقعہ پیش آیا بنی اسرائیل کے اندر مقتول کا, تو مقتول کے قاتل کا معلوم ہو گیا, اللہ رب العزت نے فیصلہ کرا دیا, لیکن اس کے باوجود یہ لوگ ذکر و بنیاد پر آئے تھے. حالانکہ اس سے پہلے جب معلوم نہیں ہوا تھا, اللہ رب العزت نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو واضح طور پر فرما دیا تھا کہ یہ جو مقتول جو بتایا ہے یہ سچ بتایا ہے, خود ہی یہ زندہ ہو کر جو کہے گا کہ طرف نماز قاتل ہے اور یہ سچ کہے گا. لیکن جب اس سے پہلے بستی کے لوگ ایک دوسرے پر جا رہے ہیں, تو نے قتل کیا, فلاں نے قتل کیا, فلاں نے قتل کیا, اس طرح میں ایک دوسرے کے ساتھ تلاشیاں کر رہے ہیں, اور اسی طرح کوشش کرتے ہیں کہ ہماری اس سے جان چھوٹ جائے. ان طاقت اور ان بہتان ان الزامات سے ہم نے
बावजूद इन लोगों के दिल जो है सख्त हो, ऐसे सख्त हुए कि पत्थर भी इनके मुकाबले में नरम, पत्थर भी इनके मुकाबले में नरम। ये उनके चश्मे भी बेर पड़ते हैं नरमी से, उनसे जो है नबी की तारीफ हो जाती है नरमी से, उनसे जो है अपनी जगह से अल्लाह के खौफ से हिल पड़ते हैं, इस तरह उनका तहदीस है। तो ये पत्थरों से भी नहीं गुजरे, पत्थरों से नहीं गुजरे। तो आज के दौर में भी अगर कोई शख्स जो है सारे अल्लाह रब्बुल इज्जत के नबी की सीरत जो हम लोगों के सामने है, दीन हमारे सामने है, लेकिन इसके बावजूद हम जो है नमाजों को छोड़, इसके बावजूद हम जो है एक दूसरे से मुआमलात को दुरुस्त न करें, इसके बावजूद हम एक दूसरे पर जुल्म और जो है ज़्यादतियां करते हैं, इसके बावजूद हम लोग जो है हराम जो है रास्ते में इख्तियार करते फिरे, तो हमारे दिल भी या इतने सख्त हो गए कि हम अपना रब से डरते हैं। ये दिल जो है अल्लाह का खौफ अपने अंदर रखते नहीं कि अल्लाह ताला का इतना तो खौफ होना चाहिए कि इंसान जब गुनाह करे तो कम अज कम अगर रोक नहीं सकता तो दिल में उसकी जरा एक जो है नफरत पैदा हो जाए कि गलत काम, और अगर खुद भी करना चाहे तो फौरन रुक जाए कि रब मुझे देख रहा है तो देखे या ना देखे, क्या अपने रब को भी क्या चाहता। तो हमारे दिलों में नरम होना चाहिए, और नरम किस वक्त होगा जब हम अपने रब की चाहत के मुताबिक जिंदगी गुजारेंगे और जो है अहकामात की जो है पूरी तरह रियायत करके जिंदगी बसर करेंगे। तो हर एक तकलीफ को, अपनी हर एक की तकलीफ को अपनी तकलीफ समझकर हम लोग जिंदगी गुजारने वाले बन जाए, दूसरे की एहसास को अपना एहसास समझकर हम जिंदगी गुजारने वाले बन जाए, दूसरे के हक को अपना हक समझकर जिंदगी गुजारने वाले बन जाए। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब के दिलों में इश्क रसूल अता फरमाए और खशियत इलाही अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व आखिरु मुत्तकीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व सल्ली अला